नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिहि फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, आज रबीउल अव्वल शरीफ की 12वीं तारीख़ है। आज का ये दिन पूरी कायनात के लिए, पूरी इंसानियत के लिए बड़ा ही अहम और बड़ा मुतबर्रक तरीन दिन है। और क्यों न हो कि इसी मुबारक तारीख़ को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आखिरी महबूब को पूरी कायनात के लिए रहमत बनाकर मबऊस फरमाया। इरशाद रब्बानी है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ए महबूब, हमने आपको तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर मबऊस फरमाया। बिला तमसील आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा सिर्फ़ इंसानों के लिए ही रहमत नहीं, सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं, बल्कि दुनिया में जितनी मखलूक़ात आबाद हैं, जितने मज़ाहिब आबाद हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उन तमाम के लिए आपको रहमत बनाकर मबूस फरमाया। इरशाद रब्बानी है, क़ुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिहि फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू। ए नबी, आप फरमा दीजिए कि अल्लाह का फ़ज़ल और उसकी रहमत जो तुम्हें मिली है, इस पर खुशी मनाएँ। बिला तमसील ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद पर के मौके पर खुशी का इज़हार ये हर मोमिन सादिक़ के लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक हुक्म है कि अल्लाह के नबी की विलादत के मौके पर मसरत और शादमानी का होना यकीनी है। मोहतरम सामईन इकराम, ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम क्या है, मैं आपको बताना चाहूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़ाहिरी हयात तय्यबा को हम और आप देखें तो हमें इस बात का एहसास होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की उम्र शरीफ में नबूवत का ऐलान फरमाया। हालांकि आप पैदाइशी नबी हैं। खुद हदीस पाक में आता है, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कुन्तु नबिय्यम व आदमु बैनत्तीनी वल मा, कि मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी और पानी की मंजिलों को तय कर रहे थे। मगर आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने 40 साल की उम्र शरीफ में नबूवत का ऐलान करने का हुक्म दिया। आखिर 40 साल का वक्त क्यों दिया गया? अगर इसका बगौर हम जायज़ा लें तो हमें इस बात का एहसास होता है कि आक़ाए करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 40 सालों के अंदर लोगों में रहकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सीरत पाक, अपनी हयात तय्यबा और जो किरदार, जो अखलाक आपने पेश फरमाए, तारीख़ में उसकी नज़ीर कहीं भी नहीं मिलती। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत के ऐलान से पहले भी कुफ़ार मक्का, कुरैश मक्का आपको सादिक़ और अमीन के नाम से आपको याद करते थे। सादिक़ बमाने सच्चा और अमीन बमाने अमानतदार। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़ करीमाना थे। और इन 40 सालों में आपने खिदमत खल्क़ के हवाले से गरीबों की, बेवाओं की मदद, मोहताजों का ताउन और लोगों की फ़रियाद रसी का जो काम आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंजाम दिया है, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती है। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नबूवत का ऐलान फरमाया तो ऐलान नबूवत से पहले लोग आपकी सदाकत और आपकी अमानतदारी पे उनको कामिल यकीन था। आज इस ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक मौके पर हमको भी ये चाहिए कि हम जो है आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का जो सही माना में जो मफ़हूम है वो हम आवाम के सामने पेश करें। इरशाद रब्बानी है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तहक़ीक़ के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, बेहतरीन जो है हमारे लिए बेहतरीन मॉडल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह गरीबों की फ़रियाद रसी की, आपने मोहताजों की मदद फरमाई, यतीमों, बेसहारों, मिस्किनों का ताउन फरमाया, ये हम तमाम के लिए, उम्मत के लिए, उम्मत की तालीम के लिए था। और आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा को अगर हम देखें तो हमें इस बात का एहसास होता है
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک پر شفقت کا اور رحم و کرم کا معاملہ فرمایا۔ بلا تمثیل ہم کو بھی چاہیے کہ اس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک موقع پر، جہاں ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے موقع پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، لوگوں کو کھانا بنا کر کھلا رہے ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ آقا کریم فرماتے ہیں افشوا السلام واطعموا الطعام، سلام کو عام کرو اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ۔ جہاں ہم جو ہے لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، سلام کو عام کر رہے ہیں، آقا کریم کی ولادت کا جشن منا رہے ہیں، ہمیں اس جشن منانے میں پوری طرح اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہو اور آقا کریم جو ہے اس سے جو ہے ناراض ہوں، آقا کریم اس سے رنجیدہ ہوں۔ ہم حضور کے امتی ہیں، ہمارا ہر عمل، ہمارا ہر فعل آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق ہونا چاہیے۔ بلا تمثیل ان مبارک ایام میں جہاں ہم جو ہے لوگوں پر رحم و کرم کر رہے ہیں، وہیں پر جو ہے ہم مسلمانوں کے علاوہ دیگر مذاہب کے جو لوگ ہیں، ہم ان تک بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کے حوالے سے اللہ کے نبی کی تعلیمات ان تک پہنچائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کے ساتھ میں، دیگر مذاہب والوں کے ساتھ میں کس طرح کا آقا کریم نے جو ہے برتاؤ کیا ہے۔ ہم نے دیکھا اس سال الحمدللہ عید میلاد النبی کے بابرکت موقع پر بہت سارے مقامات پر جو ہے طبی کیمپ لگائے گئے، آنکھوں کے کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا، اور بہت سارے غربا میں، یتیموں میں، مسکینوں میں کھانے تقسیم کیے گئے بلا لحاظ مذہب، جس میں ہر مذہب کے لوگوں کا خیال رکھا گیا۔ یہ بہت ہی خوشائند ہے، بالخصوص جو ہے ان موجودہ حالات میں جہاں پر جو ہے کچھ فرقہ پرست جو ہے مسلمانوں اور دیگر ہمارے ہم وطن بھائیوں کے درمیان جو نفرتوں کا جو بیج بو رہی ہیں، ہم کو چاہیے کہ جو ہے ہم محبتوں کو عام کریں۔ ہم اس نبی کی امت ہے کہ جنہوں نے گالیاں سن کر لوگوں کو دعائیں دی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بد دعا نہیں فرمائی۔ احادیث میں آتا ہے کہ جب آپ طائف کے سفر پر گئے دین اسلام کی تبلیغ کے لیے، وہاں پر طائف کے مشرکین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لگا دیا گیا، اور وہ اوباش لڑکے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پتھر پھینکتے، اور اسی عالم میں پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہوا، عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت دیں تو میں ان دو پہاڑوں کو آپس میں ملا دوں اور یہ نافرمان قوم اس میں پیس کر رہ جائے، مگر آقا کریم نے فرمایا کہ میں زحمت نہیں بلکہ رحمت بنا کر مبعوث کیا گیا ہوں۔ اور اللہ کے نبی نے دعا فرمائی اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، یہ مجھے نہیں جانتی۔ دنیا نے دیکھا کہ فتح مکہ کے وقت تک جو ہے طائف کا پورا کے پورا علاقہ اسلام کے دائرے میں داخل ہو گیا۔ اس سے ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حیات طیبہ، آپ کے صحیح جو طریقے آپ نے گزارے ہیں، جو صحیح جو مشن اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا ہے، اگر آج بھی ہم اس کو اپنائیں تو انشاءاللہ تعالی حالات ہمارے لیے سازگار ہے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ تیرے اعمال سے ہے تیرا پشیماں ہونا، تیرے اعمال سے ہے تیرا پشیماں ہونا، ورنہ مشکل نہیں دنیا میں مسلمان ہونا۔ میں رب قدیر کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا تعالیٰ اس مبارک دن کو، میلاد النبی کے اس دن کو پوری امت کے لیے مولا خیر کا، رحمت کا ذریعہ بنائے، اور ہم تمام کو مولا کریم مولا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپناتے ہوئے، اپنوں میں بیگانوں میں دین کی دعوت دیتے ہوئے، دین کے پیغام کو عام کرتے ہوئے، سنتوں کو عام کرتے ہوئے ایک ایسا بہترین جو ہے طریقہ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کا اللہ ہمیں جذبہ عطا فرمائے، جس کے ذریعے لوگ جو ہے ہمارے قریب آئیں اور اسلام کی حقانیت کو، اسلام کی صداقت کو اگر وہ سمجھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ دن دور نہیں کہ پھر ایک مرتبہ اسلام کی بہاریں عام ہو جائے گی، دین اسلام کا پیغام جو ہے پوری دنیا میں عام ہو جائے گا۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقدس دن کے فیضان سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے، اور ہم تمام کو میلاد النبی کا سچا پیغام لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ خدا حافظ۔